नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका ने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ का नेवल ब्लॉकेट किया हुआ है और अहम बात यह है कि सदर ट्रंप और उनकी इंतज़ामिया जंग शुरू होने के बाद मुसलसल ये दावा करते आ रहे हैं कि ईरान की नेवी तो मुकम्मल तौर पर तबाह कर दी गई है। 158 ईरानी बहरी जंगी जहाज़ों को तबाह करके समंदर की तह में पहुंचा दिया गया है। तो फिर इसके बावजूद ईरान ने स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ पर कंट्रोल कैसे बरकरार रखा है कि जिसकी वजह से सदर ट्रंप इसी कंट्रोल को ख़त्म करने के लिए इस रास्ते को मज़ीद बंद कर रहे हैं। इस हवाले से अमरीकी मैगज़ीन न्यूज़ वीक ने लिखा है कि अमरीका के फ़ौजी हुक्काम और आज़ाद तज्ज़ियाकारों के मुताबिक अमरीकी हमलों ने ईरान की रेगुलर नेवी को तो ज़्यादातर तबाह कर दिया है, जिसमें उसके बड़े जंगी जहाज़ और एक समंदरी आबदोज़ भी शामिल हैं जो डूब गए हैं या नाकारा हो गए हैं। लेकिन तज्ज़ियाकारों का ये मानना है कि ये जहाज़ ईरान के लिए स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ को कंट्रोल करने का असल ज़रिया नहीं थे, क्योंकि ईरान के पास दो नेवी हैं। एक ईरान की रेगुलर नेवी है, जबकि दूसरी पासदारान इनकलाब की नेवी है। और रेगुलर नेवी बड़े बहरी जहाज़ इस्तेमाल करती है जो ज़्यादातर दूर दराज मिशंस के लिए होते हैं, जबकि पासदारान इनकलाब की नेवी खलीज फ़ारिस और स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ जैसे महदूद इलाकों के लिए बनाई गई है। और ये तेज़ रफ्तार अटैक और मिसाइल बोट समेत माइंस बिछाने वाली कश्तियों और ड्रोन्स पर इन्हिसार करती है। वाशिंगटन इंस्टीट्यूट में ईरान उमूर के माहिर फरजीन नदीमी के मुताबिक कई हफ्तों तक अमरीकी हमलों के बावजूद पासदारान इनकलाब की नेवी की 60% से ज़्यादा तेज़ रफ्तार अटैक और स्पीड बोट्स अब भी महफूज हैं, और ये कश्तियाँ अब भी कमर्शियल शिपिंग के लिए एक बड़ा ख़तरा हैं। रिपोर्ट में स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ के जोग्राफिया से मुतालिक लिखा है कि स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ अपने सबसे तंग पॉइंट पर सिर्फ 20 मील तक चौड़ी है, और ये जोग्राफिया ईरान की गैर रिवायती यानी एसिमेट्रिक हिकमत अमली के हक़ में है। और बड़े जंगी जहाज़ों के मुकाबले में पासदारान इनकलाब की छोटी कश्तियों को निशाना बनाना मुश्किल होता है और उन्हें साहिल के करीब ज़ेर ज़मीन जगहों में छुपाया जा सकता है या आम फिशिंग बोट्स के दरमियान भी रखा जा सकता है। इसके अलावा ईरान ट्रकों पर नस्ब एंटी शिप मिसाइल और साहिली लॉन्च साइट्स के ज़रिए ज़मीन से भी कमर्शियल शिपिंग को निशाना बना सकता है। इस तरह वो बग़ैर कोई बहरी जंगी जहाज़ भेजे भी कमर्शियल बहरी जहाज़ों को निशाना बना सकता है या नुकसान पहुँचा सकता है। इसलिए ईरान के साहिल के करीब मुसलसल कंट्रोल बरकरार रखने के लिए अमेरिका को बहुत ज़्यादा वसाइल दरकार होंगे, मगर इसके बावजूद भी छेड़छाड़ और अचानक हमलों का ख़तरा बाकी रहेगा। रिपोर्ट में मज़ीद लिखा है कि इसके अलावा नेवल माइंस ईरान के सबसे मौसर हथियारों में शामिल है और उनका मुकाबला करना बहुत मुश्किल होता है। ये ख्याल किया जाता है कि ईरान के पास ऐसी हज़ारों माइंस मौजूद हैं जिन्हें खुफिया तौर पर छोटी कश्तियों या फिशिंग बोट्स तक के ज़रिए बिछाया जा सकता है। हाल ही में ईरान ने कमर्शियल बहरी जहाज़ों को खबरदार किया है कि वो स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ से महफूज रास्तों के लिए पासदारान इनकलाब से रब्ता करें, यानी रब्ता करेंगे तो ही जाने दिया जाएगा, जिसे तज्ज़ियाकार इस बात का इशारा समझते हैं कि मुमकिन है कि माइंस बिछा दी गई हों या फिर मुमकिन है कि ना बिछाई गई हों। लेकिन गैर तस्दीक शुदा माइंस के ख़तरात भी बहरी आमदोरफ्त को रोक सकते हैं, क्योंकि शिपिंग कंपनीज़ को ये डर हमेशा रहेगा कि कहीं कोई माइन उनके जहाज़ को तबाह ना कर दे। समंदर में बिछे माइंस को साफ़ करना एक सुस्त और ख़तरनाक अमल होता है, और पुरानी माइंस हटाने से ज़्यादा तेज़ी से नई माइंस बिछाई जा सकती हैं। यानी अगर सुस्ती से ही सही, मगर अगर पुरानी माइंस को हटाया जाएगा तो ईरान नई माइंस बिछा देगा। शिपिंग और इंश्योरेंस कंपनियों के लिए सिर्फ ख़तरे का इम्कान ही अक्सर ऑपरेशन रोकने के लिए काफ़ी होता है। यानी माइंस ना भी हो, मगर सिर्फ माइंस की धमकी हो, तब भी इंश्योरेंस कंपनीज़ और शिपिंग कंपनीज़ घबरा जाएंगी। रिपोर्ट में मज़ीद लिखा है कि ड्रोन्स इन ख़तरात में एक और इजाफा कर देते हैं, और ईरान ने एक बड़ी तादाद में पानी पर चलने वाले ड्रोन्स इस्तेमाल किए हैं। ये धमाका खेज़ मवाद से लदी बग़ैर इंसान के चलने वाली कश्तियाँ होती हैं जो ऑयल टैंकर्स और पोर्ट्स पर मौजूद तनसीबात को निशाना बना सकती हैं। समंदरी सिक्योरिटी कंपनियों ने हालिया अरसे में रेड सी यानी बहरा अहमर में ईरान के हिमायत याफ्ता हौसी ग्रुप के ऐसे कई हमलों को रिकॉर्ड किया है जो इन्हीं तरीक़ों से मिलते जुलते हैं। अमरीका और इसके इत्तेहादियों के सिक्योरिटी हुक्काम पहले भी कह चुके हैं कि ईरान ने हौसियों को इन ड्रोन्स की टेक्नोलॉजी फराहम की थी जिसके ज़रिए हमले किए गए थे, और दूर से बहरी जहाज़ों पर हमला करने की यह सलाहियत किसी भी नेवल ब्लॉकेट को नाफिज करने की कोशिश को मज़ीद पेचीदा बना देती है। रिपोर्ट में मज़ीद लिखा है कि नेवल ब्लॉकेट के मंसूबे की एक बड़ी कमज़ोरी यह है कि ईरान को समंदर में जंग जीतने की ज़रूरत ही नहीं है। ईरान को सिर्फ इतना करना है कि शिपिंग को इतना गैर महफूज बना दिया जाए कि जहाज़ों की आमदोरफ्त सुस्त हो जाए या रुक जाए, क्योंकि शिपिंग कंपनीज डर जाएं।
اور ڈرونز، مائنز، اسپیڈ بوٹس اور زمینی میزائلز کے ذریعے ایران اپنے بڑے جہازوں کا زیادہ حصہ کھونے کے بعد بھی بین الاقوامی تجارت میں خلل ڈال سکتا ہے۔ سینٹ کام کے سابق ڈپٹی کمانڈر وائس ایڈمرل رابرٹ ہاورڈ کے مطابق ہو سکتا ہے کہ ایران اپنی بحری صلاحیت کا بڑا حصہ کھو چکا ہو، مگر بچ جانے والا آخری 10% حصہ ہی سب سے مشکل ہوتا ہے۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ ایران کی بحری حکمت عملی طویل تجربے کی بنیاد پر بنی ہے۔ اپریل 1988 میں ایک دن کی لڑائی میں جب امریکی افواج نے ایران کے بحری بیڑے کا بڑا حصہ تباہ کر دیا تھا تو ایران نے برابر کی سطح پر بحری جنگ لڑنے کی کوشش ہی چھوڑ دی، اور اس کے بجائے ایران نے غیر روایتی حکمت عملی اپنا لی، جس کا مقصد کمرشل شپنگ کو کنٹرول کرنا تھا، جو عالمی طاقتوں کے لیے سب سے اہم کمزوری ہے اور امریکہ کے لیے سب سے بڑی کمزوری ہے۔ یہ حکمت عملی آج بھی برقرار ہے، اور یہی وجہ ہے کہ ایران کا مکمل اور مؤثر نیول بلاکیڈ بہت مشکل ہوگا۔ اس کے علاوہ امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل نے اس حوالے سے لکھا ہے کہ امریکی صدر ٹرمپ نے ایران کے ساتھ ایک معاہدہ کیا جس کے تحت 2 ہفتوں کے لیے جنگ روک دی گئی اور بدلے میں اسٹریٹ آف ہرمز کو کھول دیا گیا، مگر ایران نے مرین ریڈیو کے ذریعے خبردار کیا کہ جو بحری جہاز پاسداران انقلاب کی اجازت کے بغیر گزرنے کی کوشش کرے گا اسے تباہ کیا جا سکتا ہے، اور اسی وجہ سے جنگ بندی کے پہلے دن صرف 4 بحری جہاز گزرے، جو اس ماہ کی سب سے کم تعداد تھی، کیونکہ جنگ سے پہلے تقریباً اسٹریٹ آف ہرمز سے 135 سے زیادہ جہاز گزرتے تھے، اور ایران نے ثالثوں کو بتایا کہ وہ روزانہ گزرنے والے بحری جہازوں کی تعداد تقریباً 1 درجن تک محدود کر دے گا، جبکہ جنگ سے پہلے یہ تعداد جیسا کہ ہم نے بتایا 135 سے زیادہ ہوتی تھی۔ اس کے بعد ایران نے اسٹریٹ آف ہرمز کے مرکزی چینل میں اینٹی شپ مائنز کے بارے میں وارننگ جاری کر دی اور کمرشل بحری جہازوں سے کہہ دیا کہ وہ پاسداران انقلاب سے رابطہ کریں تاکہ ایرانی ساحل کے ساتھ نئے راستوں پر چل کر ان مائنز سے بچا جا سکے۔ یہ پہلا اشارہ تھا کہ ممکن ہے کہ امریکہ کی وارننگز کے بعد سمندر میں نیول مائنز بچھا دی گئی ہوں۔ امریکہ کے ڈپارٹمنٹ آف ڈیفنس میں خلیج فارس سے متعلق پالیسی کے سابق ڈائریکٹر ڈیوڈ ڈیروش کے مطابق ایران کی ایسیمیٹریکل اسٹریٹجی یعنی غیر روایتی جنگی حکمت عملی کام کر رہی ہے۔ 3 امریکی عہدیداروں کے مطابق امریکہ کے 2 گائیڈڈ میزائل ڈسٹرائرز ہفتے کے دن اسٹریٹ آف ہرمز سے گزرے، اور یہ جنگ کے دوران اسٹریٹ آف ہرمز میں امریکہ کے جنگی جہازوں کی پہلی آمد و رفت تھی اور اسٹریٹ آف ہرمز پر ایران کے کنٹرول کو چیلنج کرنے کے مترادف تھی۔ رپورٹ کے مطابق ایران نے خلیج فارس میں 20 سے زیادہ کمرشل بحری جہازوں پر حملے کر کے بحری ٹریفک کو کنٹرول کیا ہے، اور ایران بغیر کسی بحری بیڑے کے بھی زمین سے ڈرونز اور میزائل داغ کر ایسے حملے جاری رکھ سکتا ہے، لیکن ملٹری بورڈز اسے براہ راست کمرشل جہازوں کو دھمکانے یا ان کے ساتھ چلنے کی صلاحیت دیتی ہے، اور امریکہ اس صلاحیت کو کمزور کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ سینٹ کام نے 6 اپریل کو بتایا کہ اس نے ایرانی نیوی کی 155 سے زیادہ کشتیاں تباہ کر دی ہیں۔ سیٹلائٹ تصاویر اور امریکی فوج کی جانب سے جاری ویڈیوز کے مطابق امریکی حملوں نے ایران کے بحری بیڑے کو شدید نقصان پہنچایا ہے، جن میں اس کے سب سے جدید اور طاقتور ماڈلز بھی شامل ہیں، لیکن اس کا زیادہ تر نقصان ایران کی ریگولر نیوی کو ہوا ہے، جبکہ امریکی حملوں نے پاسداران انقلاب کے کچھ جدید ترین جنگی جہاز بھی تباہ کر دیے ہیں۔ امریکی سینٹ کام کی فوٹیج کے مطابق ان میں آئرس شہید سید شیرازی جہاز بھی شامل ہے، اور یہ جہاز اینٹی شپ اور زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل داغ سکتا تھا۔ امریکہ نے خلیج فارس میں پاسداران انقلاب کے سب سے بڑے ڈرون بردار جہاز شہید باقری کو بھی نشانہ بنایا، جو اینٹی شپ میزائلز اور ہیلی کاپٹرز کے لیے لانچ پلیٹ فارم کے طور پر بھی استعمال ہوتا تھا۔ رپورٹ میں مزید لکھا ہے کہ عسکری اور نیشنل سیکیورٹی انالیسس کی کمپنی جینز کے مطابق اس بات کا زیادہ امکان ہے کہ 4 مارچ تک ایران کی بحریہ کے 4 اہم سرفیس جنگی جہاز ڈوب گئے ہوں یا ناکارہ ہو گئے ہوں۔ جینز کے میری ٹائم ٹیم کے سربراہ ایلیکس پیپ کے مطابق ایران کی نیوی نے مجموعی طور پر اپنی 7 میں سے 6 فریگیٹس، اپنی 2 کارویٹس اور 3 میں سے 1 اوشین گوئنگ روایتی آبدوز کھو دی ہے، لیکن پاسداران انقلاب کے پاس اب بھی بڑی تعداد میں ایسے بحری جہاز موجود ہیں جو خلیج فارس اور اسٹریٹ آف ہرمز جیسے تنگ آبی راستوں میں کمرشل جہازوں کو ہراساں کرنے کے لیے بنائے گئے ہیں۔ ڈیوڈ ڈیروش کے مطابق چھوٹی کشتیاں زیادہ تعداد میں ہوتی ہیں اور سیٹلائٹ پر بڑے بحری جہازوں کے مقابلے میں انہیں دیکھنا بھی مشکل ہوتا ہے۔ برطانوی بحریہ کے سابق اہلکار کرس لانگ کے مطابق پاسداران انقلاب نے ایرانی ساحل کے پتھریلے علاقوں میں زیر زمین چھپے ہوئے ٹھکانوں میں سینکڑوں چھوٹی اٹیک بوٹس محفوظ رکھی ہوئی ہیں۔